दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ईरान के शहाब 3 मिसाइल के तजर्बे के बारे में और जानने की कोशिश करेंगे कि अमेरिका उस पर जरहियत क्यों नहीं कर सकता। दोस्तों ईरान ने गुज़श्ता जुमा के रोज़ 26 जुलाई अपनी सरहदों के अंदर एक मीडियम रेंज बैलिस्टिक मिसाइल का तजर्बा किया जिसको शहाब 3 का नाम दिया गया। शहाब अव्वल, दोम, सोम वगैरह वो मिसाइल हैं जो इसराइल के लिए बतौर ख़ास तैयार किए गए। इस मिसाइल से जोहरी वारहेड भी डिलीवर किया जा सकता है। अफवाह ये भी है कि ये शुमाली कोरिया के मिसाइल नो डोम की कॉपी है। इसकी रेंज 2000 किलोमीटर तक है। इसके मुकाबले में इसराइल के कौन कौन से मिसाइल हैं और इनके तजर्बे कब कब किए गए थे, इनकी इतलात मीडिया पर शाज़ो नादर ही आती हैं और हमें भी ईरानी मिसाइल की लॉन्चिंग की ये खबर मगरबी मीडिया के तवस्सुत से मिली है। बैनुल-अक़वामी दिफाई मालूमात के सोर्सेज मगरबी मीडिया के बतन से ही फूटते हैं। हमारे अपने पाकिस्तानी बैलिस्टिक मिसाइलों का भी एक तवील सिलसिला है जिनकी मालूमात और इतलात कारीन तक पहुँचती रहती हैं। ये खबरें बाज़ औक़ात पोशीदा रखी जाती हैं और बाज़ औक़ात इरादतन ऑन एयर की जाती हैं ताकि दोस्त दुश्मन आगाह रहें और खामखा की किसी गलतफहमी में मारे ना जाएं। असरे हाज़र की दिफाई डिक्शनरी में मिसाइल और ड्रोन 2 जदीद तरीन हथियार तस्वर किए जाते हैं। जिस किसी मुल्क के पास भी ये दोनों सलाह जंग मौजूद हैं, इसके खिलाफ जरहियत से पहले 100 बार सोचा जाता है। यही वजह है कि अगरचे ईरान अमेरिका के मुकाबले में बहुत ही कमज़ोर मुल्क है, लेकिन किसी भी कमज़ोर मुल्क का मिसाइल से लैस होना इसी तरह का तनासबे कुव्वत है कि अगर आप एक कमज़ोर पहलवान हो तो आपके हाथ में अगर पिस्तौल या रिवाल्वर हो तो आप किसी भी रुस्तम जमां के सामने डट सकते हैं। आज ईरान इसीलिए अमेरिका को आंखें दिखा रहा है कि इसके हाथ में मिसाइल है। ईरान पर अमेरिका ने जो पाबंदियां लगा रखी हैं, इनकी खबरें हम दिन रात मीडिया पर देखते सुनते रहते हैं। अमेरिका को इल्ज़ाम है कि वो इन पाबंदियों से ईरान को घुटने टेकने पर मजबूर कर सकता है, लेकिन ये मुकाबला ईरान और अमेरिका के माबैन नहीं, खैर और शर के दरमियान है और ये दोनों कुव्वतें अज़ल से ही एक दूसरे के खिलाफ रही हैं। कई हफ्तों से ईरान का घेराव जारी है। बहरीन में अमरीकी सेंट्रल कमांड का एक जेली हेडक्वार्टर है जिसमें एक कम अज़ कम अमरीकी त्यारा बरदार हमेशा लंगर अंदाज रहता है। ये दुरुस्त है कि इन अमरीकी त्यारा बरदार जहाज़ों की हिफाजत के लिए हर तरह के जवाबी हरबे और एहतियाती तदाबीर इस टास्क फोर्स के अज़ाए लाज़म होते हैं, लेकिन एक मिसाइल भी किसी त्यारा बरदार के नाज़ुक बदन पर जा लगे तो नाकाबिले तसव्वुर नुकसान का एहतमाल होता है। यही वजह है कि ईरान ने अपने मीडियम रेंज मिसाइल का ये तजर्बा दोहरा कर अमेरिका को चेतावनी दी है कि अगर हम डूबे भी तो ऐ सनम आपको भी लेकर डूबेंगे, वगरना कहाँ ईरान और कहाँ दुनिया की वाहिद सुपर पावर। अमरीकी सियासी और अस्करी माहिरीन के बयानात आ रहे हैं कि देखो हमारी पाबंदियों की वजह से अब ईरान की चीखें निकल रही हैं और शहाब 3 का ये ताज़ा तजर्बा भी इन्हीं चीखों की एक निशानी है। अगर ऐसा है तो ये माहिरीन साथ ही ये बयान भी क्यों दे रहे हैं कि अमेरिका के सदर ईरान से मुज़ाकरात करना चाहते हैं। ईरान ने अच्छा किया है कि अमरीकी सदर को ये जितला दिया है कि हम अपने अस्करी घेराव से गाफिल नहीं। अगर मुज़ाकरात की ख्वाहिश है तो अब्राहम लिंकन त्यारा बरदार, पैट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम की बैटरियां और ग्लोबल हाक जैसे 2 हेकल ड्रोनों को खलीज फारस के इस खित्ते में लाने की ज़रूरत क्या है। बराबरी की सतह पर आकर मुज़ाकरात करें। अमरीकी धौंस और धमकियों का ये वतीरा नया नहीं। तीसरी दुनिया के बहुत से ममालिक को इनका तजर्बा हो चुका है और ख़ुद पाकिस्तान जो जोहरी और मिसाइली अहलियत का हामिल है, इसको तो कई बार इन धमकियों से पाला पड़ चुका है।
یہ تو 22 جولائی کو وزیر اعظم عمران خان کی ملاقات کے بعد امریکہ کو معلوم ہوا کہ پاکستان کے ساتھ آپ مذاکرات کرنے ہیں تو برابری کی سطح پر آ کر کرنے ہیں۔ اگر کل کلاں ایران بھی کسی نوعیت کی جوہری اہلیت حاصل کر لیتا ہے تو امریکہ کو اس کے لیڈروں کے ساتھ بھی برابری کی سطح پر آ کر گفتگو کرنی پڑے گی۔ ہاں، پاکستان اور ایران میں فرق یہ ہے کہ پاکستان نے جوہری ہتھیار پہلے بنایا اور میزائلوں کی ڈیولپمنٹ کا پروگرام بعد میں ڈیولپ کیا، جبکہ ایران اپنے میزائلوں کی کھیپ پہلے تیار کر رہا ہے اور جوہری ہتھیار کی طرف بعد میں آئے گا۔ ماہرین کے مطابق امریکہ اور مغرب کے دوسرے ممالک ایران کو خود دعوت دے رہے ہیں کہ وہ جوہری اہلیت حاصل کر لے۔ خلیج فارس کا یہ بحری خطہ روایتی اور جوہری ہتھیاروں کی آماج گاہ بننے جا رہا ہے۔ صدر اوباما نے سن 2015 میں اچھا بلا معاہدہ کر رکھا تھا، جس میں امریکہ کے علاوہ دنیا کی دوسری بڑی طاقتیں بھی تھیں، لیکن امریکی صدر نے آ کر اسرائیل کے اکسانے پر اس معاہدہ سے نکل جانے کا سوچا۔ ایران نے وہ حد پار کرنے کی شروعات کر دی ہیں جو اس معاہدہ میں مقرر کی گئی تھیں، اور کہا گیا تھا کہ یورینیم کی افزودگی کی وہ حد کراس نہیں کی جائے گی۔ آج خلیج فارس میں یہ کشیدگی بڑھ رہی ہے۔ تھریسامے کے زمانے میں ایران کا ایک سپر آئل ٹینکر اب نئے جبرالٹر میں مقید کر لیا گیا تھا اور وہ ابھی تک وہیں ہیں، اور اب بورس جانسن نے آتے ہی اپنی بحریہ کو حکم دے دیا ہے کہ وہ خلیج فارس اور ابنائے ہرمز میں برطانوی کمرشل بحری جہاز کو اپنی حفاظت میں لے کر گوادر سے آگے نکلے اور بحر ہند میں داخل ہو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ برطانیہ اور ایران آپس میں ایک بحری جھڑپ کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ برطانوی بحری جہاز اس وقت گرفتار کیا گیا تھا جب اس نے ایرانی پانیوں میں دراندازی کی تھی۔ آپ جانتے ہیں کہ ایسا کرنے کے لیے جب تک کسی کمرشل جہاز کو اوپر سے احکامات صادر نہ ہوں وہ اس قسم کی غلطی نہیں کر سکتا۔ برطانوی کمرشل شپ نے یہ دراندازی کیوں کی اور کس کے کہنے پر کی، اس کے جواب کے لیے زیادہ سر کھجانے کی ضرورت نہیں۔ پاکستانی مثال ہمارے سامنے ہے۔ کیا مودی کو بیٹھے بٹھائے یا لیٹے لٹائے سپنا آ گیا تھا کہ 26 فروری کو لائن آف کنٹرول عبور کی جائے اور بالا کوٹ پر حملہ کر دیا جائے؟ کیا شری مودی خود اس قسم کا ارتکاب کر سکتا تھا؟ یہ اقدام کس کی شہ پر کیا گیا؟ کون یہ تماشا دیکھنا چاہتا تھا؟ دنیا مانے نہ مانے، اصل مجرم بھارت نہیں تھا بلکہ کوئی اور تھا۔ اب اس ایران کے بارے میں بھی برطانیہ نے جو اپنی بحریہ خلیج میں داخل فرما دی ہے تو اس کا آرڈر لندن سے نہیں آیا، یہ کہاں سے آیا ہے؟ اس کا جواب کیا مشکل کوئی معمہ ہے؟ ایک طرف آپ مذاکرات کی باتیں کرتے ہوں اور دوسری طرف فوجی کارروائی کی دھمکی دیتے ہوں۔ دیکھا جائے تو ایران کی طرف سے شہاب 3 کی یہ لانچنگ دوہرا مفہوم رکھتی ہے، ملٹری بھی اور سویلین بھی۔ اس کا عسکری پہلو یہ ہے کہ ایران چاہتا ہے کہ وہ تخت یا تختہ کی مساوات کی طرف بڑھے، اپنے میزائل پروگرام کو مزید تقویت دے اور ان عالمی قوتوں کی آشیرواد حاصل کرے جو ایرانی میزائل پروگرام کو سپورٹ کرنا چاہتی ہیں۔ امریکہ کی طرح ہر بڑا ملک اگر براہ راست شریک جنگ ہونا نہیں چاہتا تو وہ پراکسی جنگ ضرور چاہتا ہے۔ وہ اپنے اسلحے کی نمائش اور آزمائش کے لیے نہ صرف یہ کہ اپنے رینج کا استعمال کرتا ہے بلکہ بیرونی ملکوں کے رینج اور تجربہ گاہیں بھی استعمال کرتا ہے۔ یہ شہاب 3 ایسا پہلا تجربہ نہیں۔ اس سے پہلے جتنے بھی تجربے ایران نے کیے وہ کسی اور ملک کے اسلحہ کی ٹیسٹنگ کے تجربے بھی تھے۔ ان میں ان متعلقہ ملکوں یا قوتوں کی جدید ترین ٹیکنالوجیکل سپورٹ بھی شامل تھی اور اب بھی ہے۔ خود پاکستان نے بھی یہی کیا ہے اور دنیا کے دوسرے چھوٹے بڑے ممالک بھی یہی کرتے چلے آئے ہیں۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔